हम खास तौर पर पढ़ेंगे उन सबों जो घरों या अस्पतालों में बीमार हैं। तो खुदा बाप पंजाब के लिए रवाना होने वाला था, तो जैसे जैसे लोगों को पता चला तो लोगों ने अपने नाम दिए मुझे कि आप वहाँ जाकर हमारे लिए ज़रूर दुआ करें। हम बड़े फख्र के साथ मैं आपको बात कहना चाहता हूँ, और जितना हम पूरा का शुक्र अदा करें कम है कि हमारी कोटा से इन सितंबर में जो यहाँ मेला होता है अक्सर लोग यहाँ आते हैं, और किन मुश्किलात से यहाँ आते हैं उसको मैं कल खुद देख चुका हूँ कि मैं कितनी परेशानी से यहाँ तक पहुँचा हूँ। तो खुदावंद उन सबों को बरकत देता है और उन सबों की मुरादों को पूरा करता है जो यहाँ तक आकर जाते हैं। इसलिए लोगों ने ख़ुसूसी नाम मुझे दिए कि जब आप वहाँ पर जाएँ तो आप ख़ुसूसी दुआ हमारे लिए करें। तो मैं उन तमाम खानदानों को खुदा के सामने रखना चाहता हूँ, और उन लोगों को जो काफ़ी बीमार हैं वहाँ पर, ख़ास तौर पर एक अनीम जवान लड़का है जिसको चंद उसके दोस्तों ने पकड़कर उसकी रगों को काटने की कोशिश की, और ये मैं तकरीबन सफ़र में था जब रात को मैंने मुझे फ़ोन किया कि हमें पता चला कि आप जा रहे हैं तो आप ज़रूर उसके लिए दुआ करें। तो अलीम उसको जवान लड़का है, उसका नाम है अलीम फ्रांसिस। हम उसको खुदा के सामने रखते हैं। एक सोनू नवीन बच्चा है जो तकरीबन 1 महीने का है, और डॉक्टर्स ने उनको कहा है कि इसके दिल में सुराख है। उसके माँ बाप ने भी दरख्वास्त की कि उनके लिए दुआ करें। एक अनुषा बच्ची है जो हमारे ऑल्टर पर खिदमत का अंजाम देती है सेंट फ्रांसिस चर्च में, उसका भी घुटनों के जो है वो प्रॉब्लम्स है, उसको भी हम खुदा के सामने रखते हैं। नसीम है हमारे साथ एक भाई, उसका भी कैंसर का मसला है। इस तरह बहुत से हमारे लोग हैं जो बीमारियों में मुब्तला हैं। हमारे खानदान है नरगिस ताहिरा, साकिब शहजाद, काशिफ शहजाद, शमीला अदब। इस खानदान को कुछ परेशानियाँ ना की, उन्होंने भी दरख्वास्त की कि खुदा के घर में जाकर उनके लिए स्पेशल दुआ करें। तो हम इन सबों को खुदा के सामने रखते हैं। आपके सामने भी आपके करीब आपके खानदान में अगर कोई बीमार है तो आप उसको याद करके उनके लिए हम ये प्रे करेंगे कि खुदावंद उनकी तमाम परेशानियों को, उनकी तमाम बीमारियों को, उनकी तमाम तकलीफों को दूर कर दे। और ये भेद है यीशु का मसलूब होना। मुबारक है तेरे पेट का फल इस्लाम के मरियम फजल खुदावंद तेरे साथ है, तो तुम्हें से मुबारक है तेरे पेट का फल इस्लाम के मरियम फजल खुदावंद तेरे साथ है, तो औरतों में से मुबारक है तेरे पेट का फल इस्लाम के मरियम फजल खुदावंद तेरे साथ है, तो औरतों में से मुबारक है तेरे पेट का फल इस्लाम के मरियम फजल खुदावंद तेरे साथ है, तो औरतों में से मुबारक है तेरे पेट का फल इस्लाम के मरियम फजल खुदावंद तेरे साथ है, तो औरतों में से मुबारक है तेरे पेट का फल इस्लाम के मरियम फजल खुदावंद तेरे साथ है, तो औरतों में से मुबारक है तेरे पेट का फल इस्लाम के मरियम फजल खुदावंद तेरे साथ है,
تو عورتوں میں سے مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گنہگار کے واسطے دعا کر اور ہماری موت کے وقت آمین۔ اسلام کے مریم پر فضل خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں سے مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گنہگار کے واسطے دعا کر اور ہماری موت کے وقت آمین۔ اسلام باپ اور بیٹے روح القدس کا ہو، جیسا کہ خدا نے تھا ہمیشہ ہوگا آمین۔ اے مہربان یسوع ہمارے گناہوں میں بخش، ہمیں دوزخ کی آگ سے بچا، تمام لوگوں کو آسمان کی طرف کھینچ، خاص کر ان کو جو رحم کے زیادہ محتاج ہیں۔ مقدسہ مریم کا لطانیہ، آئے خداوند رحم کر، آئے مسیح رحم کر، آئے خداوند رحم کر، آئے مسیح ہماری دعا قبول کر، آئے خدا آسمانی باپ، آئے خدا کے بیٹے جہاں کے نجات دہندہ، آئے روح خدا، آئے خدا خدا، آئے مقدسہ مریم، آئے خدا کی مقدسہ والدہ، آئے مقدسہ کماریوں کی، آئے ماں مسیح کی، آئے ماں الہی فضل کی، آئے ماں پاک کریم، آئے ماں ہمیشہ قواری، آئے ماں بیدار، آئے ماں حرد عزیز، آئے ماں عجیب، آئے ماں نیک صلح کی، آئے ماں خالق کی، آئے ماں نجات دہندہ کی، آئے ہماری ہوشیار کریم، آئے ہماری واجب تزیم، آئے ہماری قابل تعریف، آئے ہماری مقتدر، آئے ہماری مہربان، آئے ہماری محتبر، آئے آئینہ راستی کے، آئے تخت دنائی کے، آئے سبب ہماری خوشی کے، آئے روحانی زر، آئے معزز زر، آئے عجیب زر کی عبادت، آئے رازدار گل، آئے برج داؤد، آئے برج آج، آئے زر کے گھر، آئے صندوق کی شہادت، آئے دروازے بہشت کے، آئے ستارے صبح کے، آئے شفا بیماروں کی، آئے پناہ گناہگاروں کی، آئے تسلی دلگیروں کی، آئے مدد مسیحوں کی، آئے ملکہ فرشتوں کی، آئے ملکہ آباہوں کی، آئے ملکہ پیغمبروں کی، آئے ملکہ حواریوں کی، آئے ملکہ شہیدوں کی، آئے ملکہ ریاستیوں کی، آئے ملکہ قواریوں کی، آئے ملکہ سب اولیاؤں کی، آئے ملکہ سب مقدسوں کی، آئے ملکہ جو بیدار ہم میں لی گئی، آئے ملکہ جو آسمان پر اٹھائی گئی، آئے ملکہ اقدس روزگری کی، آئے ملکہ صلح کی، آئے خدا کے بغیر تجھے جہاں گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے ہم کو بچا، آئے خدا بند، آئے خدا کے بغیر تجھے جہاں کی گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے ہماری دعا قبول کر، آئے خدا بند، آئے خدا کے بغیر تجھے جہاں کی گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے ہم پر رحم کر، آئے خدا بند، اے خدا کی پاک والدہ ہمارے واسطے دعا کر، ہم دعا کریں، اے خدا ہم تجھ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ تو ہمارے دلوں میں اپنا فضل ڈال دے تاکہ جیسا ہم فرشتوں کا پیغام سننے سے مسیح کے بیٹے کا تجسم پہچانا ویسا ہی ہم اس کی مصیبتوں اور صلیب سے جیتنے کی عظمت میں پہنچائے جائیں، اسی مسیح ہمارے خدا کے وسیلے سے، آمین۔